अस्सलाम वालेकुम। yasinanalysis.com के प्लेटफॉर्म पर आप तमाम लोगों को खुश आमदीद। आज 27 तारीख डेट हो गई है और बरोज़ बुध वेडनेसडे आज दिन है, बड़ा इम्पॉर्टेंट डे है। और इम्पॉर्टेंस इस हवाले से भी है क्योंकि आज मैं अपने घर के बाहर बैठा हुआ गार्डन में ही आपके साथ मुखातिब हूँ, क्योंकि कराची में बहुत ज़्यादा बारिशों के बायस बहुत सारे इलाक़ों में बड़े तवील दौराने के लिए बिजली मुनक़ता है, बिजली नहीं आ रही है, जनरेटर बोल चुके हैं। और बहरहाल ये सूरत हाल हर जगह पाकिस्तान में अक्रॉस द बोर्ड हमें दिखाई दे रही है। बहरहाल आज 27 तारीख डेट है, आज बड़ा इंपॉर्टेंट डे इस हवाले से है कि अमेरिका की फेडरल रिज़र्व बैंक आज अपने शरह सूद का ऐलान करने जा रहा है। बड़ा इंपॉर्टेंट डे होता है और आफ्टर एवरी 45 डेज़ के बाद ये दिन आता है और इसका इंतज़ार पूरी दुनिया की बड़े बड़े जो सरमायादार हैं, पूरी दुनिया के बड़े बड़े जो एनालिस्ट बैठे हुए हैं, फाइनेंशियल एनालिस्ट हैं, वो इस दिन का इंतज़ार करते हैं और वो ये चेक करते हैं कि अमेरिका अपने शरह सूद के हवाले से क्या ऐलान करेगा। उसकी वजह देखिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अमेरिका इस वक्त पूरी दुनिया की सबसे बड़ी इकॉनमी गिरदानी जाती है। उसका टोटल जीडीपी जो वर्थ है वो 21 ट्रिलियन ऑफ डॉलर है। उसके बाद सेकंड इकॉनमी हम चाइना को मानते हैं जिसका 15 to 16 ट्रिलियन डॉलर उसकी टोटल जीडीपी एग्जिस्ट करता है। तो इस हवाले से जब दुनिया की नंबर 1 इकॉनमी के बारे में जब हम बात करते हैं तो उसकी कोई भी जो रिपोर्ट होगी वो बड़ी अहमियत की हामिल होगी। जैसा कि हम जानते हैं कि अमेरिका का जो मंथली बेसिस पे जो पे रोल की रिपोर्ट आती है, अनएम्प्लॉयमेंट रिपोर्ट आती है, जो माहाना रिपोर्ट होती है और इसी तरीके से जो क्वार्टरली जीडीपी रिपोर्ट होती है उसकी बड़ी अहमियत होती है। तो इस हवाले से आज बड़ा इंपॉर्टेंट डे है। अमेरिका का आज सेंट्रल बैंक अपने शरह सूद का ऐलान करेगा। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात को 11 बजे इसकी अनाउंसमेंट होगी और उसके आधे घंटे के बाद अमेरिका की सेंट्रल बैंक के जो चेयरमैन है मिस्टर जर्मी पाल वो प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करेंगे और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद मार्केट में बहुत ज़्यादा मूवमेंट उस पर भी आती है। बहरहाल आज जो हमारे पास फोरकास्ट अवेलेबल है उसमें ये कहा जा रहा है कि अमेरिका चौथी बार 4th कंसेक्यूटिव टाइम अपनी शरह सूद को बढ़ाने के लिए जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि अमेरिका इस दफ़ा अपनी शरह सूद में 75 बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट बढ़ा देगा। 75 बेसिस पॉइंट ये ऑलरेडी आई सपोज कि ये डिस्काउंट हो चुका है। अब हमें ये देखना है कि क्या अमेरिका 50 बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है या 1% इंटरेस्ट रेट पूरा होल 100 बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है, जैसे कि पिछले हफ्ते कनाडा सेंट्रल बैंक ने अपने शरह सूद में 1% का इजाफा कर दिया था। बहरहाल आज चूँकि अमेरिका दुनिया की नंबर 1 इकॉनमी कंसिडर की जाती है, 21 ट्रिलियन डॉलर का जीडीपी उसका एग्जिस्ट करता है। ये बहुत बड़ी रिपोर्ट है, बहुत बड़ा एक अनाउंसमेंट है और इस पे मार्केटों में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव मुमकिन है। बहरहाल हमें इस पे बगौर इसका जायज़ा लेना है, इसको गौर से देखना है और आज रात तक जितनी भी हमारे पास एनालिटिकल व्यूज़ और न्यूज़ आएंगी उसको हम बगौर जायज़ा लेंगे और उसके बाद हम अपने डिसीजन मेकिंग करेंगे कि क्या हमें कोई स्टॉक ख़रीदना है, बेचना है, गोल्ड एंड सिल्वर, पैलेडियम, प्लैटिनम, किन आइटम में हमें क्या काम करना है, इसको हमें बगौर इसका जायज़ा लेना पड़ेगा। बहरहाल टुडे इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट डे, इसको आप बगौर इसको चेक में रखें और मैं आप तमाम लोगों से यही गुजारिश करता हूँ कि इस दिन किसी बड़ी सरमायाकारी में आप ना इन्वॉल्व हों, ना ही आप गोल्ड, सिल्वर, पैलेडियम, प्लैटिनम स्टॉक, चाहे वो गूगल हो, माइक्रोसॉफ्ट हो या ट्विटर के शेयर्स हों, उसमें आप ख़रीदारी आज ना करें। उसकी वजह यही है कि एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट आज रात को 11 बजे होने वाला है। तो बहरहाल ये आज इम्पॉर्टेंट है, इसके अलावा कोई इतनी इम्पॉर्टेंट ख़बर नहीं है अमेरिका की इकॉनमी के हवाले से, क्योंकि ज़ाहिर है इसी के ऊपर तमाम दुनिया इन्हिसार करती है और इसी के बेसिस पे अदर मार्केट में मूवमेंट भी आती है। बहरहाल इसके अलावा अगर हम कल की बात कर लें, कल हमारे पास 2 बहुत बड़ी कंपनीज़ की अर्निंग रिपोर्ट थी। एक गूगल, अल्फ़ाबेट गूगल की अर्निंग रिपोर्ट कल हमारे पास शाया हुई और इसी तरीके से माइक्रोसॉफ्ट। इन दोनों कंपनीज जिसका मैंने पहले भी आपसे जिक्र किया था कि ये ट्रिलियन डॉलर कंपनीज है, खरबों डॉलर इनकी मालियत है और इन खरबों डॉलर मालियत की कंपनीज की जो अर्निंग रिपोर्ट जब आती है तो उसमें एक बहुत बड़ा भूचाल जैसी कैफियत रोनुमा हो जाती है। तो बहरहाल कल जो रिपोर्ट आई माइक्रोसॉफ्ट की और अल्फ़ाबेट गूगल की वो स्लाइटली ख़राब आई। हम ये नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा ख़राब आई या आउट ऑफ एक्सपेक्टेशन जाके मार्केट जो है वो स्लम्पिंग सिचुएशन में आ गई या बहुत ज़्यादा डाउनफॉल आ गया, ऐसा नहीं था। लेकिन उसकी जो ग्रोथ फोरकास्ट आई, जो फ्यूचर फोरकास्ट आई, जो फ्यूचर के बारे में बताया गया वो कंपैरेटिवली बेहतर अनाउंसमेंट हुई, जिसकी वजह से आज हम सुबह से ये देख रहे हैं कि अमेरिका की जो स्ट्रीमलाइन इंडेक्स हैं जो कि यूरोप एंड
जो ग्लोबेक्स मार्केट में ट्रेड होती है वो निस्बतन प्लस साइड में ऊपरी सतहों पे चल रही हैं। बहरहाल इसके बेसिस पे हम ये देख रहे हैं कि मार्केटों में एक प्लस रुझान आया है और ये भी कहा जा सकता है कि चूंकि अमेरिका आज 75 बेसिस पॉइंट अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है, जो कि ऑलरेडी डिस्काउंटेड न्यूज़ है, इसकी वजह से भी मार्केटों में ऊपरी सतहों पर जाने का इशारा हमें मिल रहा है और मार्केटें ऊपर की तरफ जा सकती हैं। अच्छा, इसी तरीके से जब कल भी मैंने आपसे ये कहा था कि जनाब ये अल्फ़ाबेट गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है या अमेज़ॉन है या एप्पल है, ये दुनिया की वो जाइंट और बड़ी कंपनीज बन चुकी हैं कि जब जिनकी अर्निंग रिपोर्ट अगर अच्छी आती है या उनका फ्यूचर आउटलुक अच्छा आता है तो गोल्ड एंड सिल्वर और पैलेडियम और प्लाटिनम की मार्केटों में भी तेज़ी आ जाती है। उसकी तेज़ी आने की वजह मैंने आपसे ये बयान की थी कि हमारे हाथों में जो हैंडसेट है, जो मोबाइल फ़ोन है, जो गैजेट्स हम इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके अंदर गोल्ड एंड सिल्वर एंड पैलेडियम और जो प्रीशियस मेटल्स हैं उनका इस्तेमाल वाफिर मकदार में होता है, जिसकी वजह से मार्केटें ऊपर की तरफ चली जाती हैं। और आज हम यही देख रहे हैं कि रात में अल्फ़ाबेट गूगल और माइक्रोसॉफ्ट की जब अर्निंग कंपैरेटिवली ख़राब तो आई, लेकिन बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं आई। जब ये मार्केटें ऊपर चली गई, S&P, डाउ जोन्स और जो भी इनके जो बाउसेस हैं, जब वो ऊपरी सतहों पर गए, तो आज इस वक्त हम देख रहे हैं कि गोल्ड एंड सिल्वर की मार्केटों में भी तेज़ी आई हुई है। तो मैं आप तमाम लोगों की खिदमत में यही बात करता हूँ कि जनाब जब ये बड़ी बड़ी अर्निंग रिपोर्टें आती हैं तो इसका पॉजिटिवली इफेक्ट जो है वो गोल्ड मार्केट पे और सिल्वर की मार्केट में पड़ता है। तो बहरहाल इट वाज अ वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें थी जो कल रात हमारे पास शाया हुई। और आज है बुध का दिन। बुध के दिन हम ये देख रहे हैं कि एक तो सबसे बड़ी रिपोर्ट रात में 11 बजे FOMC की तो आनी है, उस पर मार्केट में उतार चढ़ाव आएगा। दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट आज जो खबर आ रही है, जो कि अर्निंग सीजन चल रहा है और दुनिया की सबसे बड़ी जो सोशल साइट्स गिरदानी जाती है, दैट इज़ नोन एज फेसबुक, जो जिसकी पेरेंट कंपनी मेटा हो गई है। अब मेटा का आज रिजल्ट आएगा, उसको हमें देखना पड़ेगा कि मेटा फेसबुक की अर्निंग रिपोर्ट क्या आती है, क्या ये अपने फोरकास्ट जो अवेलेबल हैं उससे प्लस में आती है या माइनस में आती है। बहरहाल ये इसकी जो रिपोर्ट का टाइम है वो रात को 1 बजे है, यानी लेट नाइट 1 AM है, जबकि हमारे पास जो अमेरिका की सेंट्रल बैंक की जो रिपोर्ट है वो रात को 11 बजे आएगी। यानी 11 बजे के 2 घंटे के बाद फेसबुक की रिपोर्ट आएगी और इस फेसबुक की रिपोर्ट पर भी गोल्ड, सिल्वर, स्टॉक्स, करेंसी मार्केट में एक बहुत बड़ी मूव एक्सपेक्टेड है। जिस तरीके से आज हम देख रहे हैं कि कल रात जो रिपोर्ट आई थी हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट की और अल्फ़ाबेट गूगल की, उसकी पॉजिटिव कंपैरेटिवली बेहतर रिपोर्ट या फ्यूचर आउटलुक बेहतर आने की वजह से गोल्ड की कीमतें ऊपर की तरफ चली गई। आज भी यही हो सकता है कि अगर अमेरिका 75 बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट बढ़ाता है, यानी आप समझिए कि वो डिस्काउंटेड न्यूज़ हो जाती है और उसके बाद अगर ये फेसबुक की रिपोर्ट अच्छी आती है तो गोल्ड की कीमतों में खातिर खा इजाफा मुमकिन है। तो बहरहाल इसको आप बड़े गौर से देखिएगा कि आज रात 11 बजे और आज रात को 1 बजे क्या कुछ होता है। अच्छा, इसके साथ हमारे पास और जो अदर खबरें जो चल रही हैं वो हीट वेव के हवाले से चल रहे हैं। कैलिफोर्निया अमेरिका का ये स्टेट है, वहाँ पर भी हीट वेव और वाइल्ड जंगल की आग लगने की वजह से काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट आता है। ओवरऑल थोड़ा सा इकॉनमी डेंटिंग सिचुएशन में जाती है, लेकिन इसमें कुछ बेहतरी दिखाई दे रही है। लेकिन इट इज़ अ न्यूज़ जिसको आप चेक करें कि इस वाइल्ड फायर में जो कैलिफोर्निया में हुई है और यूरोप के काफ़ी इलाकों में जो कि तारीख़ की बुलंद तरीन सतहों पर जो गर्मी आई है, जो हीट वेव आई है, उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ता है मार्केट पे, इसको आप चेक में रखें। अच्छा, दूसरी तरफ हमारे पास बरतानिया की खबर अगर हम लेते हैं तो बरतानिया में ऋषि सुनक और लिज ट्रस जो कि वहाँ की स्ट्रॉन्ग कंटेंडर्स हैं, नए वज़ीर आज़म बनने के लिए वो फाइट कर रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि लिज ट्रस जो है वहाँ की कंजर्वेटिव पार्टी की वज़ीर आज़म बन जाएंगी। बहरहाल इसका थोड़ा सा नेगेटिव इफेक्ट हम देख रहे हैं कि मार्केटों में है और स्टर्लिंग की मार्केटें जो है कई महीनों और सालों के लोएस्ट लेवल पर खड़ी है और उसके लोएस्ट लेवल पर आने की वजह सिर्फ ये भी कह सकते हैं कि आज अमेरिका अपनी शरह सूद का ऐलान करेगा। इसी के साथ साथ पाउंड स्टर्लिंग के साथ साथ यूरो करेंसी की जो रिपोर्ट है वो भी आपके सामने नेगेटिव है, ख़राब है। हालांकि पिछले दिनों 25 बेसिस पॉइंट यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने अपने शरह सूद में इजाफा किया, लेकिन हमारे पास अदर जो खबरें चल रही हैं यूरोपियन सेंट्रल बैंक के अलावा, जिसमें ये कहा जा रहा है कि रशिया ने जब से ये ऐलान किया है कि जनाब अगर यूरोपियन कंट्रीज़ को
خریداری کرنی ہے اپنے انرجی سیکٹر کو تو دے ول ہیو ٹو پے ان رشین روبل, ول ناٹ ایکسیپٹ اینی پیمنٹ ان یورو کرنسی. تو اس کی وجہ سے یورو کی مارکیٹ کی مانگ میں کمی آئی ہے اور یورو ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ نچلی سطحوں پر چل رہا ہے اور 20-22 سال کے لوئسٹ لیول پر ہے. بہرحال آج رات کو جو 11 بجے رپورٹ آئے گی امریکہ کا سینٹرل بینک جو اپنا اناؤنسمنٹ کرے گا اس میں یورو, اسٹرلنگ, سوئس فرینک, جاپنیز ین, کینیڈین ڈالر, آسٹریلین ڈالر, ہر آئٹم میں ایک بڑی موو ایکسپیکٹڈ ہے. بہرحال اس کو ہم رات میں دیکھیں گے کہ کیا کچھ ہوتا ہے. اچھا, گولڈ کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو گولڈ کا جو ہمارے پاس انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کے جو کمنٹس آئے ہیں بٹوین ایران اور IAEA کے درمیان, اور ایران نے کافی ان کو تنبیہ کی ہے کہ جب تک نیوکلیئر ایکٹیویٹی کے حوالے سے ان کو ریلیف نہیں ملتا وہ کوئی ٹاکس نہیں کریں گے, جو کہ نگیٹو کمنٹس ہوتے ہیں. اور جب نگیٹیوٹی کا پہلو سامنے آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ گولڈ کی قیمتوں میں تیزی آ جاتی ہے, کیونکہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اسرائیل فلسطین ہو, یمن سعودی عرب ہو, یا ایران عراق کا مسئلہ ہو, یا ایران کا امریکہ کے ساتھ مسئلہ ہو, تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ گولڈ کی قیمتیں اوپر چلی جاتی ہیں اور ایون کہ آئل کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے. اچھا, آئل کی بہرحال سونے کی قیمتیں آج رات 11 بجے اناؤنسمنٹ کے بعد چیک کی جائیں گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو انسرٹینٹی اور جو حالات چل رہے ہیں سنجیدہ اور کشیدہ حالات امریکہ اور ایران اور دوسرے ممالک کے درمیان ہیں یا روس اور یوکرین کے درمیان ہے, اس پہ سونے کی قیمتوں میں اضافہ ہی دکھائی دیتا ہے. اچھا, اس کے ساتھ بہرحال یہ انٹرنیشنل مارکیٹ کی خبریں, اور آپ کے ساتھ رات میں دیکھیں گے کہ 11 بجے کیا ہوتا ہے. باقی اب ہم بات کر لیتے ہیں پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے. پاکستان کی جو معاشی حالات ہیں, پاکستان کی جو فائنینشیل کنڈیشن چل رہی ہے, جو ابتر حالات ہیں, جو پاکستان میں جو اب کرنسی ہے روپیہ وہ تاریخ کی کم ترین سطح پر ہے, ڈالر بڑھتا چلا جا رہا ہے, 250 روپے تقریباً ڈالر کی قیمت ہو چکی ہے, اور اس میں کہیں نیچے آنے کی امیدیں دکھائی نہیں دے رہی. بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں. جناب پاکستان کے جو فائنانس منسٹر ہیں مسٹر مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا فارن کرنسی ریزرو اس مہینے بہتر ہو جائے گا, پاکستان کی کرنسی اچھی ہو جائے گی. تو کس طرح اچھی ہو جائے گی وہ جادوئی ٹیکنک ابھی تک مفتاح اسماعیل صاحب نہیں بتا رہے ہیں, وہ بس یہی راگ الاپ رہے ہیں کہ جناب حالات صحیح ہو جائیں گے. کیا ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہے جو حالات کو بہتر کر دے گی؟ آج ہمارے پاس یہ خبر لگی ہوئی ہے کہ جناب پچھلے ہفتے ہمارے پاس یہ خبر تھی کہ بنگلہ دیش جو کہ ہمارا پہلے پاکستان تھا, ایسٹ پاکستان, وہ علیحدہ ہو گیا 1971 میں. آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بنگلہ دیش کی جو حالات ہیں وہ پاکستان سے بہت بہتر ہیں. بنگلہ دیش کا فورن کرنسی ریزرو اس کا 45 بلینز آف ڈالر پر ہے, جبکہ پاکستان کا فورن کرنسی ریزرو صرف 8 بلین ڈالر رہ گیا ہے, اور 8 بلین میں بھی تقریباً 5 بلین ڈالر ہمارا فکس ہے. ہمارے پاس صرف 3 بلین ڈالر رہ گئے, اور مفتاح اسماعیل صاحب یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے حالات صحیح ہو جائیں گے, پاکستان کی کرنسی اسٹرانگ ہو جائے گی, پاکستان کے فورن کرنسی ریزرو بڑھ جائیں گے, پاکستان میں امپورٹ جو ہے وہ ڈکلائن کر جائے گی, پاکستان کی ایکسپورٹ بہتر ہو جائے گی. کیسے ہو جائے گی یہ مفتاح اسماعیل صاحب نہیں بتا رہے, لیکن وہ صرف لالی پاپ پاکستانی عوام کو دے رہے ہیں کہ پاکستان کے حالات بہتر ہو جائیں گے. اس سے پہلے بھی میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ پاکستان کے حالات کو بہتر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہماری جو 48 بلینز آف ڈالر کا تجارتی خسارہ ہے اس کو ہمیں ڈکلائن کرنا پڑے گا, اس کو ختم کرنا پڑے گا, اس کو کم سے کم کرنا پڑے گا, تب جا کر پاکستانی کرنسی اسٹرانگ ہو سکتی ہے. ادروائز دیئر از نو وے کہ پاکستانی کرنسی 250 روپے سے 150 روپے آ جائے, یہ کوئی امکانات میں سے ابھی دکھائی نہیں دے رہا. اس میں صرف اور صرف یہی ہو سکتا ہے کہ پاکستانی جو عوام یہ چاہ رہی ہے کہ پاکستان میں جلد از جلد جنرل الیکشن کال دیے جائے, پاکستان میں نئے انتخابات کی کال دی جائے تاکہ ایک اسٹرانگ گورنمنٹ بنے اور ہماری فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اور باہر بیٹھے ہوئے جو پاکستانی لوگ ہیں, باہر بیٹھے ہوئے جو فورن ڈائریکٹ انویسٹر ہیں وہ پاکستان میں پیسہ ڈال سکیں, پاکستان کے فورن کرنسی ریزروز کو بڑھا سکیں. جیسے کہ پچھلے 4-6 مہینے پہلے, سال بھر پہلے پاکستان کے فورن کرنسی ریزرو 22 بلینز آف ڈالر ہو گئے تھے, آج وہ گھٹتے گھٹتے ہمارے پاس صرف 8 بلین ڈالر رہ گئے ہیں. 3 بلین ڈالر ہمارے پاس فزیکل ہیں, 5 بلین ڈالر ہمارے پاس فکس میں رکھے ہوئے ہیں. تو ویئر دا پاکستانی اکانومی از ہیڈنگ ٹورڈز, تو ہم تو بالکل تباہی کے دہانے پر کھڑے ہوئے ہیں. تو ہمارے پاس مجھے بڑے لوگ فون کالیں کرتے ہیں اور وہ پوچھتے ہیں کہ یاسین بھائی کیا ہوگا, ڈالر سستا ہوگا مہنگا ہوگا.
میرے پاس صرف ایک ہی جواب ہے کہ ڈالر میں کمی نہیں آئے گی, ڈالر بڑھتا رہے گا. میں 115 روپے سے آپ تمام لوگوں کو چیخ چیخ کر کہہ رہا ہوں کہ ڈالر اوپر جائے گا, ڈالر اوپر جائے گا, ڈالر اوپر جائے گا. اور ڈالر کے اوپر جانے کی وجہ میں نے صرف اور صرف آپ لوگوں کو یہی بتا رکھی ہے کہ پاکستان ایک نان سیریس ایٹیٹیوڈ اڈاپٹ کیے ہوئے, اور پاکستان میں جو غیر ضروری امپورٹ بل ہے, جس میں میں آپ سے ڈیلی بیسس پہ کہتا ہوں کہ ہماری باتھ روم فٹنگز لے لیں, ہمارے ٹائلز لے لیں, ہمارے کپڑے, باہر کے کپڑے پہننے, اور آٹو موبائل سیکٹر جو ہماری آٹو کٹس ہم امپورٹ کر رہے ہیں جو کہ غیر ضروری چیزیں نہیں چاہیے ہمیں, ان تمام چیزوں کو ہم جب تک بین نہیں لگائیں گے, غیر ضروری امپورٹ بل کو ہم ڈکلائن نہیں کریں گے, پاکستانی روپیہ اسٹرانگ نہیں ہوگا. یہ آپ لکھ لیں. اور یہ جو لالی پاپ دے رہے ہیں مفتاح اسماعیل صاحب یا دوسرے ہمارے فائنینشیل جو کنسلٹنٹ ہیں یا ہمارے جو حکومتی اداروں کی جو لوگ کہتے ہیں کہ پاکستانی روپیہ اسٹرانگ ہو جائے گا, کیسے ہو جائے گا ان کو وہ بتاتے نہیں ہیں. اور وہ بتانے کا صرف ایک ہی فارمولہ ہے جو میں نے آپ سے بتایا کہ ہم غیر ضروری امپورٹ بل کو جب تک ڈکلائن نہیں کریں گے اور اپنی ایکسپورٹ کو بڑھانے کی کوشش نہیں کریں گے, اس وقت تک ہمارا روپیہ اسٹرانگ نہیں ہو سکتا. اور آج بھی آپ یہ دیکھ لیجیے کہ اسی وجہ سے پاکستان نیگیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے, اور پاکستان کے کو جو 1 بلین یا $1.25 بلین IMF نے کہا تھا کہ ہم آپ کو دیں گے, وہ بھی لنگر آن ہو گیا. اس پہ بھی IMF نے اب یہ کہا ہے کہ جب تک جو عرب ممالک ہیں یعنی سعودی عرب ہے, متحدہ عرب امارات ہے, جب تک وہ پاکستان کو $4 بلین نہیں دیں گے اس وقت تک IMF بھی ہمیں پیسے نہیں دے گا. تو یہ تو ہماری صورتحال چل رہی ہے. ہماری جو اکنامک سچویشن ریلیٹ کرتی ہے ہماری پولیٹیکل ٹرموائل سے, ہمارے اندر پولیٹیکل ٹرموائل چل رہا ہے. وفاقی حکومت میں کوئی اسٹیبلٹی نہیں ہے, جس کی وجہ سے فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ, فارنر جو پاکستان باہر بیٹھا ہوا ہے وہ پاکستان میں انویسٹ کرنے کا کوئی ارادہ, کوئی انٹرسٹ, کوئی دلچسپی نہیں رکھتا, جس کی وجہ سے ہماری کرنسی ڈی ویلیو ہوتی چلی جا رہی ہے. اور ہم ایٹ دا ورج آف کولیپس پہ گئے ہوئے ہیں کہ IMF کی پیمنٹ دینے کے لیے, امپورٹرز کو پیسے دینے کے لیے ڈالر ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے. ہمارے پاس 1 مہینے یا 2 مہینے کا ٹائم رہ گیا ہے اور ہم ڈیفالٹ کر سکتے ہیں, اور ڈیفالٹ ہونے میں ہماری اکنامک سچویشن اور کولیپس ہو جائیں گی, اور ہمارے سامنے, آپ کے سامنے تمام چیزیں ہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہمارے جو تقریباً 60 to 70% جو امپورٹ بل ہے وہ کروڈ آئل کا ہے, اور کروڈ آئل خریدنے کے لیے ہمیں ضروری ہے ڈالر چاہیے, اور ہمارے پاس ڈالر نہیں ہے. ہماری LCs نہیں کھل رہی ہیں. باہر کی کمپنیز ہمیں LC فل پیمنٹ کو کہہ رہی ہیں کہ فل پیمنٹ کریں تو آپ کی LC اوپن ہوگی. ہماری سچویشن بڑی ورسٹ ہوتی چلی جا رہی ہے. حالات کو بہتر کرنے کے لیے ایک سنجیدہ ماحول بنانا پڑے گا, اور اس سنجیدہ ماحول کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان میں جلد از جلد انتخابات ڈکلیئر کیے جائیں. بہرحال یہ کچھ خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی گئی ہیں, اور ہوپ فلی ان سے کچھ نہ کچھ آپ کو استفادہ حاصل ہوتا ہوگا. اور آج بہرحال فائنلی میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آج رات کو 11 بجے امریکہ اپنے انٹرسٹ ریٹ کا اعلان کرے گا. بہت بڑی خبر ہے, اور اس کے 2 گھنٹے کے بعد فیس بک کی ارننگ رپورٹ آئے گی. مارکیٹ میں ایک بھوچال جیسی کیفیت رونما ہو سکتی ہے. آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے اس یوٹیوب چینل کو اور یہ YasinSanalysis.com کے پلیٹ فارم کو آپ جوائن کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور اس کو سبسکرائب کریں ود بیل آئیکن. تھینک یو. خدا حافظ.